बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज 11 मई हम बात करेंगे दो अहम इश्यूज़ के ऊपर। एक तो वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने अपना दौरा जो सऊदी अरबिया उसको मुकम्मल कर लिया और यकीनन ये कामयाब दौरा रहा, लेकिन वापस आते ही उन्होंने एक अहम इजलास जो है वो तलब किया, जिसमें उन्होंने अपनी टीम से शहबाज शरीफ के मामले पर जो है वो मुशावरत की। इसकी डिटेल्स आपके सामने रखूँगी। दूसरी जो खबर है वो ये है कि हुदैबिया पेपर मिल्स, इस केस को री ओपन करने का फैसला किया है बिलाखिर हुकूमत ने। ये केस क्या था, क्यों बंद हुआ, किसने बंद किया, क्या इसके कानूनी तकाज़े पूरे नहीं हुए थे या किस मरहले पर आकर इसको बंद किया गया, इस पर भी बात करेंगे। पहले नून लीग जो है, आपको याद हो कि अपने केसेस में रिलीफ के लिए जो है वो सऊदीया चले जाते थे, सऊदी हुक्मरानों से रुजू करते थे। बड़े अच्छे ताल्लुकात रहे हैं शरीफ ख़ानदान के सऊदी हुक्मरानों के साथ। इस बार भी हुआ कुछ यूं ही था कि पहले जो है वो ज़रा ये बताते हैं कि शहबाज शरीफ साहब जो है वो सऊदी हुक्मरानों से बड़े टाइम से जो है वो राब्ते में थे कि उनको रिलीफ फराहम किया जाए, लेकिन सऊदीया के अपने अंदरूनी और बैरूनी मामलात जो हैं वो फ़िलहाल ऐसे नहीं हैं कि वो शरीफ ख़ानदान के साथ कोई नई डील करता या उनको कोई रिलीफ दे पाता। सऊदीया जो है वो एक वक्त तक जो है वो अमेरिका का ग़ुलाम समझा जाता था। अमेरिका जिस तरह से चाहता था सऊदीया को चलाता था, और लेकिन इसी अमेरिका ने जो है वो जब से सऊदी अरब के से आंखें फेरी हैं, अब सऊदीया को जो है वो ईरान और पाकिस्तान समेत बाकी के जो इस्लामी ममालिक हैं वो नज़र आने लग गए हैं, वो उनको अपने हमदर्द लगते हैं। और इस बारे में जो है वो हम एक तफसीली व्लॉग कर चुके हैं कि किस तरह से जो है वो अमेरिका ने और किस वजूहात की बिना पर अमेरिका ने जो है वो सऊदीया से अपना दस्ते शफ़क़त जो है वो उठाया है। अब सऊदीया पाकिस्तान को ना सिर्फ रेस्क्यू करने की पोजीशन में है और ना ही ब्लैकमेल करने की पोजीशन में है। इसीलिए जो है वो शहबाज शरीफ साहब ने पहले चाइनीज़ सफ़ीर से मुलाकात की और उनसे जो है वो रिलीफ के बारे में बात की। फिर बरतानवी हुकूमत से जो है वो उन्होंने एक मीटिंग की और किस तरह से बरतानिया जाना है और क्या मामला तय पाए गए, इसके बारे में भी हम एक व्लॉग कर चुके हैं कि सऊदीया से जो है वो कोई मुस्बत जवाब ना मिलने की वजह से ये मेन रीज़न थी कि शहबाज शरीफ साहब को चाइनीज़ सफ़ीर और बरतानवी जो हुक्मरान हैं उनसे सीक्रेट मीटिंग्स करनी पड़ी और अपने मामला जो हैं वो तय करने पड़े। अब आ जाते हैं वज़ीर-ए-आज़म इमरान साहब की जो वतन वापसी है। वतन वापस आते ही जो है वो वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने जो सबसे पहला काम किया वो ये किया कि शहजाद अकबर समेत असद उमर, बाबर अवान, फवाद चौधरी और दीगर जो सीनियर कानूनदान है, जो सीनियर एहलकार हैं उनकी टीम के, उनसे मुलाकात की और एक जो है वो बाकायदा इजलास जो है वो तलब किया गया। और उस इजलास में जो है वो तय किया पाया कि किस तरह से हम शहबाज शरीफ को जो है वो बैरून मुल्क जाने से रोकें, और जो लाहौर हाई कोर्ट का हुक्म है, कौन से हमारे पास कानूनी तरीके मौजूद हैं कि हम उस हुक्म पर हमें अमल ना करना पड़े। क्या कोई ऐसा कानून मौजूद है जिसको देखते हुए जो है वो हम उस ऑर्डर को जो है वो रोक सके जो लाहौर हाई कोर्ट ने शहबाज शरीफ के बारे में जारी किया। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब को इस सिलसिले में जो है वो तफसीली ब्रीफिंग भी दी गई, लेकिन खान साहब की जो है वो एक ही डिमांड थी, एक ही बात थी कि मुझे हर हाल में शहबाज शरीफ साहब को जो है वो पाकिस्तान से जो निकलने से जो है वो रोकना है। हर हाल में मुझे शहबाज शरीफ जो है वो पाकिस्तान में ही चाहिए। दूसरा, उन्होंने जो है वो इस इजलास में हुदैबिया मिल्स केस के बारे में पूछा कि ये केस कहाँ गया, उसका क्या बना, किसने इसको बंद करवाया। काजी फायद ईसा साहब ने इस केस में नून लीग को, आपको याद हो, एक बड़ा रिलीफ दिया था जो कि कानूनी तौर पर बनता भी नहीं था। मनी लॉन्ड्रिंग की थी इस केस में इसहाक डार साहब ने, और उनका एक स्टेटमेंट भी मौजूद है इसी सिलसिले में जो कि उन्होंने सन 2000 में दिया था। इसहाक डार साहब वज़ीर ख़जाना के साथ साथ, आपको याद हो कि शरीफ ख़ानदान यानी कि नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ साहब के मुंशी का रोल भी प्ले कर चुके हैं। मुंशी क्या होता है, इसके ये यहाँ पर मैं एक्सप्लेन करना जो है वो ज़रूरी नहीं समझती, क्योंकि हर बाशऊर इंसान जो है वो ये अच्छे से समझता है कि
ایک انسان جو کہ وزیر خزانہ بھی ہے اور سیم ٹائم پہ وہ ایک خاندانی منشی بھی ہے، تو اس کا کیا رول ہوگا۔ اسحاق ڈار صاحب نے اس سلسلے میں ایک بیان بھی دیا تھا کہ جعلی اکاؤنٹس کے ذریعے شریف خاندان کے لیے 1 کروڑ 48 لاکھ ڈالر کے لگ بھگ رقم کی مبینہ منی لانڈرنگ کی گئی، اور یہ بات انہوں نے سن 2000 میں کی تھی۔ بعد میں وہ اس بیان سے مکر بھی گئے تھے۔ لاہور ہائی کورٹ کے راولپنڈی بینچ نے بھی نیب کو اس ریفرنس پر کارروائی کرنے سے روک دیا تھا۔ 2014 میں لاہور ہائی کورٹ نے عدم ثبوت کی بنا پر ریفرنس خارج کر دیا تھا۔ اب آپ اندازہ لگائیں کہ کتنے سالوں سے جو ہے وہ لاہور ہائی کورٹ شریف خاندان کی، شریف مافیاز کی گھر کی عدالت جو ہے وہ بنی ہوئی ہے۔ اس ریفرنس میں نواز شریف، شہباز شریف، مریم نواز، حمزہ شہباز، کیپٹن صفدر کے علاوہ دیگر جو ان کے خاندان کے اہم افراد ہیں وہ بھی شامل تھے۔ اسحاق ڈار صاحب کو اس کیس میں جو ہے وہ وعدہ معاف گواہ بنا کر پیش کیا گیا تھا۔ اس ریفرنس کی مخالفت کی تھی سب سے زیادہ اس وقت کے سپریم کورٹ کا جو لارجر بینچ تھا، اس میں قاضی فائز عیسیٰ صاحب بھی شامل تھے، جنہوں نے اس ریفرنس کی جو ہے وہ سب سے زیادہ مخالفت کی تھی۔ نہ صرف مخالفت کی تھی بلکہ یہ بھی کہا تھا کہ اس ریفرنس میں جو ہے وہ شریف خاندان کے خلاف کوئی ثبوت موجود نہیں ہے، اور یہ کہہ کے انہوں نے سپریم کورٹ آف پاکستان سے یہ ریفرنس، یہ اپیل، یہ کیس خارج کر دیا تھا۔ اب جو ہے وہ حکومت یہ سوچ رہی ہے کہ یہ کیس جو کہ سپریم کورٹ آف پاکستان سے خارج ہو گیا ہو، کیا وہ ری اوپن ہو سکتا ہے؟ آپ کو خود بھی معلوم ہے کہ ہمارے پاس جو ہے وہ سب سے آخری جو عدالت بچتی ہے، سب سے بڑی عدالت، اگر کوئی کیس کسی بھی علاقے کا کیس ہے، کسی بھی جو ہے وہ کورٹ کا کیس ہے، اگر اس کا فیصلہ جو ہے وہ کہیں بھی چیلنج نہیں ہو سکتا، تو بھی ایک آخری آپشن موجود ہوتی ہے کہ وہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں جا سکتا ہے، یہاں تک کہ اس کیس کا فیصلہ سپریم کورٹ آف پاکستان خود نہ کر دے یا وہ کیس خود سپریم کورٹ آف پاکستان خارج نہ کر دے۔ تو اب جو ہے وہ حکومت نے فیصلہ کیا ہے کہ ایسا کون سا قانون موجود ہے جس کے تحت جو ہے، کیونکہ اس وقت قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے ان کو بنا کسی وجہ کے ریلیف فراہم کیا تھا، اور اس کیس کو جو ہے وہ حکومت نے جو ہے وہ ری اوپن کرنے کا فیصلہ کیا ہے کہ ہم نئے سرے سے اس کی تفتیش کریں گے۔ اب سوال یہ بنتا ہے کہ کیا حکومت کے ہاتھ کوئی نئے ثبوت لگ گئے ہیں جو ان کو یہ فیصلہ کرنا پڑ گیا ہے، جو بھی کیونکہ یہ ایک ایسا کیس ہے کہ ابھی میں نے آپ سے عرض کیا کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے یہ بیان دے دیا تھا کہ اس میں جو ہے وہ شریف خاندان کے خلاف کوئی ثبوت موجود نہیں ہے، جبکہ اسحاق ڈار صاحب کا خود کا بیان موجود ہے کہ کس طرح سے انہوں نے جو ہے وہ یہ اربوں روپے کی منی لانڈرنگ کی۔ اس بیان کو لے کر بھی حکومت جو ہے وہ یہ کیس ری اوپن کر سکتی ہے، اس کیس کو چیلنج کر سکتی ہے، قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے خلاف بھی کارروائی ہو سکتی ہے۔ اس میں اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹ ہوگی وہ آپ کے سامنے ضرور رکھوں گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، مجھے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔